the victim of aggression. And I am not referring here to some of the remarks made. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सुहेल अफजल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज बात करेंगे जुल्फ़िकार अली भुट्टो की ज़िंदगी के बारे में। जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो वज़ीर आज़म बने तो वो खुद को तारीख के सफ़े पर लिखने लगे। वो कहते थे, ये मुल्क मैं बदलूंगा, मैं गरीब को इज़्ज़त दूंगा, मैं सरमायादार की ताकत को तोड़ूंगा। लेकिन इक़्तिदार इंसान को सिर्फ ताकत नहीं देता, वो उसे शक भी देता है, खौफ भी देता है और तन्हाई भी देता है। भुट्टो अब हर शख्स पर शक करने लगे, हर इख्तलाफ को साजिश समझने लगे और हर तनकीद को दुश्मनी। जो उनके साथ न था वो उनके खिलाफ था। 1977 के इंतखाबात में अपोजिशन ने धांधली का इल्जाम लगाया, सड़कों पर एहतजाज शुरू हुआ, शहर बंद होने लगे, मुल्क जलने लगा। भुट्टो ने मुज़ाकरात किए मगर साथ साथ ताकत भी इस्तेमाल की। यही वो लम्हा था जब फौज ने मौका देखा और 5 जुलाई 1977 को जनरल ज़िया उल हक ने भुट्टो की हुकूमत खत्म कर दी। भुट्टो गिरफ्तार हो गए। वो शख्स जो कभी वजीर आजम हाउस में रहता था अब एक तंग कमरे में बंद था। उन्होंने कहा, मैं वजीर आजम नहीं रहा लेकिन मैं भुट्टो हूँ। दोस्तों, जेल में भुट्टो को नींद नहीं आती थी। वो दीवारों को देखते रहते और सोचते, मैंने मुल्क बनाया, मैंने आइन दिया, फिर मुझे ये सिला क्यों। वो रात को कुरान पाक पढ़ते, शायरी लिखते और बेटी को याद करते। उन्होंने बेनज़ीर को खत लिखा, बेटी मैं तुम्हें तनहा छोड़ रहा हूँ लेकिन नजरिया तुम्हारे हवाले है, जुल्म के सामने झुकना नहीं। दोस्तों, इसमें कोई शक नहीं कि 1973 के आइन जब भुट्टो ने बनाया था और भुट्टो ने कहा था कि मैं अपने मौत के परवाने पर दस्तखत कर रहा हूं, क्योंकि 1973 का जो आइन था उसमें कैदियानियों को काफिर करार दिया गया था। वो अपनी इबादतगाह को मस्जिद नहीं कह सकते और ना अपने आप को मुसलमान कह सकते हैं। जब भुट्टो साहब पर मुकदमा चलाया गया तो क्या ये इंसाफ था, ये इंतकाम? अब जाके बात साबित हुई है कि ये इंतकाम था। भुट्टो पर जब कत्ल का मुकदमा चलाया गया, वो अदालत में बोले, ये मुकदमा नहीं, ये तारीख है और तारीख फैसला करेगी। अदालत में वो तनहा थे, सामने रियासत थी, जजेस थे, ताकत थी। हर समात के बाद थके हुए वापस आते और कहते, मैं जानता हूं फैसला पहले हो चुका है। बेनज़ीर भुट्टो उस वक्त नौजवान थी। वो दरवाजे दरवाजे गई, दुनिया को बताया मेरे वालिद बेकसूर हैं। उन्होंने कहा, मेरे बाप को मारा जा रहा है कानून के जरिए, लेकिन दुनिया खामोश रही। ताकत खामोशी खरीद लेती है। भुट्टो की बेटी जेल में मिलने आई। उन्होंने कहा, अब्बा आप बाहर आ जाएंगे। भुट्टो मुस्कुराए और कहा, बेटी मैं बाहर नहीं आऊंगा लेकिन तुम बाहर जाओगी और लड़ोगी। बेनज़ीर भुट्टो ये सुनकर रो पड़ी। जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने उन्हें सीने से लगाया और ये आखिरी बाप बेटी का मिलाप था। फिर दोस्तों, आखिरी रात 4 अप्रैल 1979 रात का वक्त आया। जेल खामोश थी। भुट्टो ने वुजू किया, नमाज पढ़ी और कहा, मैंने अल्लाह से सच मांगा था, अल्लाह ने मौत दे दी। जलाद आया, दरवाजा खुला, रस्सी लाई गई। भुट्टो ने कहा, मैं भुट्टो हूं, सर झुकाना नहीं जानता, और रस्सी खींच दी गई। ना कोई जनाजा, ना कोई नारा, ना कोई हजूम। मैयत को सिंध के गांव गड़ी खुदा बख्श में दफन किया गया। वो शख्स जिसे लाखों सुनते थे अब मट्टी सुनती है। लोग आज भी कहते हैं भुट्टो साहब को कत्ल किया गया है, फांसी नहीं दी गई। वो सियासतदान था मगर इंजाम शहादत नसीब हुई। भुट्टो मर गया मगर भुट्टो अज़म जिंदा रहा। जुल्फ़िकार अली भुट्टो सिर्फ एक लीडर नहीं थे, वो एक जज्बा थे, वो एक नशा थे और वो एक आवाज थे। जब वो बोलते थे लोगों को लगता था कोई उनके दिल की बात कर रहा है। उनके अल्फाज में शायरी होती थी, उनकी आंखों में बगावत होती थी। वो कहते थे, ताकत अवाम से आती है, बंदूक से नहीं। मगर खुद इक़्तिदार में आकर वो बंदूक से भी काम लेने लगे। यही तज़ाद उनकी शख्सियत का सबसे बड़ा राज था। भुट्टो को अपनी ज़हानत पर यकीन था। वो समझते थे कि वो सबसे बेहतर जानते हैं। वो अक्सर कहते, मैं तारीख का शगीरद हूँ, तारीख मुझसे बात करती है। लेकिन ये यकीन कब गरूर में बदला वो खुद को ना समझ सके। उन्होंने अपने साथियों को दूर कर दिया, अपने ही जाने वालों को खामोश किया। वो तनहा हो गए इक़्तिदार में रहते हुए भी। भुट्टो दुनिया के लीडरों में मशहूर थे। उन्होंने अरब दुनिया को मुत्तहिद किया, इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस बुलाई, चीन से ताल्लुकात मजबूत किए, रूस से बात की, अमेरिका को आंख दिखाई। उन्होंने कहा, हम एटम बम खाएंगे मगर किसी की गुलामी नहीं करेंगे। ये जुमला उनकी तकदीर बन गया। ताकतें नाराज हुई, दोस्त कम हो गए, दुश्मन बढ़ गए। भुट्टो ने पाकिस्तान के लिए एटमी प्रोग्राम शुरू किया। वो कहते थे, अगर भारत के पास एटम बम है तो हमें भी चाहिए। ये ख्वाब उनके मरने के बाद पूरा हुआ, लेकिन ख्वाब देखने वाला जिंदा न रह सका। भुट्टो की तकरीरें लोग रिकॉर्ड करते थे, तहरीर करते थे, याद करते थे। वो कहते, मैं अवाम से आया हूं और अवाम के लिए मरूंगा। वो जानते थे कि लफ्ज हथियार होते हैं और वो हथियार उनके हाथ में था। दोस्तों, जुल्फ़िकार अली भुट्टो घर में एक नर्म इंसान थे। बेटी को मेरी शहजादी कहते, बेटों को मेरा मुस्तकबिल। लेकिन वक्त ने उन्हें खानदान से भी दूर कर दिया। बेनज़ीर जेल में थी, मुर्तज़ा जिला वतनी में, शाहनवाज तनहा।
بھٹو اکیلا ایک قیدی۔ دوستو تاریخ کا سوال، کیا بھٹو نے غلطیاں کی؟ بالکل ہر انسان سے غلطیاں ہوتی ہیں۔ کیا وہ ظالم تھا؟ جی ہاں دوستو، جگیرداروں کے لیے ظالم اور غریبوں کے لیے نہیں۔ کیا وہ غدار تھا؟ بالکل نہیں۔ کیا وہ شہید تھا؟ لوگ کہتے ہیں بالکل شہید تھا۔ یہی اسے عظیم بناتا ہے، اس پر بحث ختم نہیں ہوتی۔ دوستو آج بھی گڑھی خدا بخش صرف قبرستان نہیں، ایک مزار بن گیا۔ غریب آتا ہے، روتا ہے، پھول رکھتا ہے، کہتا ہے آپ نے ہمیں بولنا سکھایا۔ دوستو اگر بھٹو نہ ہوتا، آئین شاید نہ بنتا، ایٹمی پروگرام شاید نہ ہوتا، مزدور شاید آواز نہ پاتے، سیاست شاید صرف اشرفیہ تک رہتی۔ لیکن اگر بھٹو سچا نہ ہوتا تو شاید اسے پھانسی نہ ہوتی۔ یہی تقدیر کا کھیل ہے۔ بھٹو نے کہا تھا میں تاریخ کے کٹہرے میں کھڑا ہوں اور مجھے یقین ہے میں سرخرو ہوں گا۔ دوستو کیا آپ جانتے ہیں کہ 4 اپریل 1979 راولپنڈی جیل، دوستو وہ رات عام راتوں جیسی نہیں تھی۔ ہوا میں خوف تھا، دیواروں میں سناٹا تھا اور آسمان پر عجیب خاموشی۔ بھٹو اپنی کوٹڑی میں بیٹھا تھا۔ انہوں نے قرآن پاک کھولا، چند آیات پڑھی اور آہستہ سے کہا میں نے اقتدار مانگا، اللہ پاک نے قربانی مانگ لی۔ دروازہ کھلا، سپاہی آئے، رسی تیار تھی۔ بھٹو نے سیدھا کھڑے ہو کر کہا میں بھٹو ہوں اور بھٹو سر جھکانا نہیں جانتا، اور تاریخ کی سب سے متنازع پھانسی عمل میں آ گئی۔ جب سورج نکلا تو پاکستان نے اپنا منتخب وزیر اعظم کھو دیا۔ نہ اخبارات بولے، نہ ریڈیو رویا، نہ شہر چیخے، سب خاموش تھے، جیسے ملک نے سانس روک لی ہو۔ میت کو راتوں رات سندھ لے جایا گیا اور گڑھی خدا بخش میں دفن کر دیا گیا۔ نہ جنازہ، نہ مجمع، نہ بینرز، صرف مٹی۔ جب بے نظیر بھٹو کو بتایا گیا تو وہ زمین پر بیٹھ گئی۔ انہوں نے کہا میرے باپ کو قتل کیا گیا ہے عدالت کے نام پر۔ وہ بیٹی جو باپ کے ہاتھ پکڑ کر چلتی تھی اب قوم کا ہاتھ پکڑنے جا رہی تھی۔ انہوں نے کہا میں سیاست نہیں چھوڑوں گی، یہ میرا بدلہ ہوگا۔ بے نظیر بھٹو نے بندوق نہیں اٹھائی، نعرہ اٹھایا۔ انہوں نے کہا جمہوریت بہترین انتقام ہے۔ وہ جیل گئی، تشدد برداشت کیا، جلا وطنی دیکھی، لیکن باپ کا مشن نہیں چھوڑا، اور آخرکار وہ پاکستان کی پہلی خاتون وزیر اعظم بنی۔ یہ بھٹو کی روح کی جیت تھی۔ دوستو اگر بھٹو کے عزم کی بات کریں تو صرف سیاست نہیں تھی بھٹو کا عزم۔ بھٹو کا عزم تھا غریب کو آواز، مزدور کو پہچان، عورت کو حوصلہ، قوم کو آئین، ریاست کو وقار۔ یہ نظریہ کہتا ہے طاقت ایوان میں نہیں عوام میں ہوتی ہے۔ آج بھی لوگ پوچھتے ہیں کیا بھٹو صحیح تھا یا بھٹو غلط تھا؟ جو جواب ملتا ہے وہ مکمل انسان تھا، غلطیوں والا، جذبات والا اور خواب والا، لیکن اس نے خواب دیکھے جو ہر لیڈر خواب دیکھتا ہے۔ گڑھی خدا بخش صرف قبر نہیں ایک علامت ہے۔ وہاں غریب آتا ہے اور کہتا ہے آپ نے ہمیں بولنا سکھایا۔ وہاں ماں آتی ہے اور کہتی ہے آپ نے ہمیں حق مانگنا سکھایا۔ وہاں نوجوان آتا ہے اور کہتا ہے آپ نے ہمیں خواب دیکھنا سکھایا۔ ذوالفقار علی بھٹو مر گیا لیکن خوف مر گیا، خاموشی مر گئی، ڈری ہوئی عوام مر گئی۔ وہ شخص جسے رسی ملی مگر تاریخ ملی، وہ شخص جسے عدالت ملی مگر شہادت ملی، وہ شخص جسے قبر ملی مگر قوم ملی۔ دوستو اگر بات کریں ذوالفقار علی بھٹو کی زندگی کے خلاصے کی تو ذوالفقار علی بھٹو امیر گھر میں پیدا ہوئے، عوام کا لیڈر بنے، آئین دیا، ایٹمی خواب دیا، غریب کو زبان دی اور آخر میں جان دے دی۔ یہ سیاست کی کہانی نہیں، یہ قربانی کی کہانی ہے۔ دوستو کچھ لوگ اقتدار کے لیے جیتے ہیں اور کچھ لوگ نظریے کے لیے مرتے ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو نظریے کے لیے شہید ہوئے اور اس لیے آج بھی زندہ ہیں۔ اس لیے آج بھی ہر گھر سے آواز آتی ہے کل بھی بھٹو زندہ تھا، آج بھی بھٹو زندہ ہے اور کل بھی بھٹو زندہ رہے گا۔ دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو ذوالفقار علی بھٹو کی زندگی کے بارے میں۔ امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو پسند ہی ہوگی۔ ویڈیو پسند ہے تو چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، آج کے لیے اللہ حافظ۔